अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है मोहम्मद ज़मान और आप देख रहे हैं ज़मान ऑलराउंडर चैनल। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे आए हैं और इस वीडियो को क्लिक किया है तो इस वीडियो में बेसिकली टाइटल होगा कि फॉर स्कूल स्टूडेंट्स दिस मैसेज ऑफ द डे फॉर स्कूल स्टूडेंट्स असेंबली प्रिपरेशन। इस तरह अगर आप पढ़े हैं या वैसे ही आपने कि आज मैसेज ऑफ द डे में क्या होता है उसके लिए आपने वीडियो ओपन की है तो इसको इस तरह सुने कि आपके लिए ही बनी है, तो इससे आप बहुत ही मुफीद होंगे। अगर ऐसा ना हुआ तो आप मेरी वीडियो को अनलाइक कर सकते हैं। ये मैसेज ऑफ द डे स्पेशली मेरे उस्ताद सर शमशाद अली साहब ने लिख कर दिया है और वो बहुत ही अच्छे टीचर हैं। बिकॉज एक उस्ताद ही समझ सकता है कि अच्छे मैसेज ऑफ द डे के लिए क्या एसेंशियल ज़रूरियात हैं। अगर आप इसे मैसेज ऑफ द डे को करना चाहते हैं तो एक दफ़ा वीडियोस देख ले पूरी, अगर अच्छा लगे और मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छा लगेगा। तो इसके लिए कापी पेंसिल उठाकर इसे लिखना शुरू कर दें। जज़ाकल्लाह। एक बहुत ही अहम बात कि whether we get success or not is a different matter, but let us not even try for it, it is wrong। कि कामयाबी मिले ना मिले वो अलग बात है, लेकिन हम उसके लिए कोशिश भी ना करें ये गलत बात है। एक दफ़ा आपने इस मैसेज ऑफ द डे को ट्राई ज़रूर करना है। मेरे गुज़श्ता मैसेज ऑफ द डे रिसेंटली जो मैंने अपलोड किए हैं वो भी ज़रूर देखिएगा। शॉर्ट हैं लेकिन वो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हैं, वो आपकी मदद कर सकते हैं। इसका नोटिफिकेशन मैं आपको आई बटन में दे दूँगा, तो वहाँ से आप इन्हें मेरे रिसेंटली मैसेज ऑफ द डेज निकाल कर उन्हें भी याद कर सकते हैं, तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। आज का जो फोर्थ मैसेज ऑफ द डे है उसका टॉपिक ये है कि पैदाइशी मुसलमान और अंधी तकलीफ। बेसिकली ये मैसेज ऑफ द डे इस तरह का है जैसे आप समझ लें कि तंज बराए इस्लाम। इस तरह का आज के फोर्थ मैसेज ऑफ द डे का आगाज़ करते हैं जिसका टॉपिक है पैदाइशी मुसलमान अंधी तकलीफ। ए इंसान, तू पैदा हुआ मुसलमान के घर तो मुसलमान बन गया। वक्त पैदाइश तेरे कानों में अजान सुना दी गई और तकबीर पढ़ दी गई, फिर तेरे खतने कर दिए गए। तू बड़ा हुआ तो तेरा निकाह कर दिया गया, तू मर गया तो तेरा जनाजा पढ़ा दिया। बाकी सारी ज़िंदगी तूने अपनी मर्ज़ी से गुजार दी। जो बाप दादा करते रहे वही करता रहा, या जो माशरे के दूसरे लोग करते रहे वही करता रहा। वाह रे तेरी मुसलमानी ए इंसान, तेरी रस्मी मुसलमानी नमाजों में सरूर नहीं, इबादतों में लज्जत नहीं, गुनाहों से परहेज नहीं। तेरी मिसाल इस तरह से है जिस तरह सब भेड़ों के साथ एक भेड़ और चल पड़ी। ए इंसान, न तूने इल्म कुरान से आगाही हासिल की, तुझे न मकसद हयात की खबर, न तहकीक, न तजुर्बा, न मुशाहिदा। ये बेमकसद जिंदगी तो जानवर भी गुजार रहे हैं। दरअसल बात कुछ इस तरह से है, मन आरफा नफ्सहु कद आरफा रब्बहु। जिसने अपने नफ्स को पहचान लिया उसने अपने रब को पहचान लिया। अपने नफ्स को पहचानना ये इल्म के बगैर नामुमकिन है, और इल्म भी कुरान और हदीस का हो। इसलिए अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं इन्नमा यख्शल्लाहु मिन इबादिहिल उलमा, कि अल्लाह से वही डरते हैं जो साहिब इल्म हैं। अल्लाह ताला ने दूसरी दावत फिक्र इस तरह दी। क्या ये लोग कुरान में गौर नहीं करते? क्या इनके दिलों पर ताले लगे हुए हैं? तीसरी दावत फिक्र इस तरह दी गई। क्या ये आफाक में मेरी निशानियों पर गौर नहीं करते? किस तरह आसमान बगैर सतूनों के खड़ा है, जमीन पर बड़े बड़े पहाड़, आसमानों का सितारों से सजाया जाना, समुंदर में खारा और मीठा पानी गड़बड़ नहीं होता, आपस में मिलता नहीं। ये रात और दिन का मुकर्ररा वक्त पर आना जाना, तमाम जानदारों का बाहम रिज्क का पहुंचाया जाना, ज़मीन से
پھلوں اور پھولوں کا اگنا، زمین ایک جیسی، پانی ایک جیسا، دھوپ ایک جیسی، پھولوں کے رنگ مختلف، پھلوں کے ذائقے مختلف، یہ سب کچھ خود بخود ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اگر یہ سب کچھ خود بخود ہی ہو جاتا تو کبھی کبھی کیکر کے درخت پر آم بھی لگ جاتے، اور زمین میں گندم بوتے تو زمین مکئی اگا دیتی۔ نہیں، یہ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اگر ایسا ہوتا، یہ ہرگز نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس تمام نظام کائنات کو چلانے والی ہستی موجود ہے۔ یہ انسان ہی ہے جو اپنے دائرے سے نکل جاتا ہے اور اللہ کی حدوں کو توڑ دیتا ہے، کیونکہ اسے اختیار دیا گیا ہے، اور اس اختیار کی قیامت کے دن باز پرس ہوگی، اس کی پوچھ گچھ ہوگی، انکوائری ہوگی۔ فرمان خدا بندی ہے، انسان جو کچھ کر رہا ہے ہم اسے دیکھ رہے ہیں، ہم بہت ہی جلد، اور وہ بہت ہی جلد حساب لے گا، اور ذرا برابر نیکی اور ذرا برابر برائی سامنے رکھ دی جائے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، لیس الانسان الا ما سعی، انسان کو وہی کچھ دیا جائے گا جس کی اس نے کوشش کی۔ ذرا اس مثال پر غور کریں، کس طرح گوبر، پیشاب اور خون کے بیچوں بیچ صاف ستھرا پاکیزہ دودھ نکلتا ہے۔ غور کریں، اور اس طرح اس دنیا کی غلاظتوں، نجاستوں سے بچ کر، صاف ستھرے ہو کر، دودھ کی طرح پیورلی اپنے اللہ کی طرف خالص ہو جائیں، اس کے مخلص بندے بن جائیں، اور اپنے رب سے دعا کریں کہ اے اللہ ہمیں صالحین میں سے بنا دے، ہمیں مخلص لوگوں میں سے بنا دے، ہمیں اپنا محبوب بنا دے، ہمیں اپنا قرب دے دے۔ وہ اللہ ضرور سنتا ہے۔ وہ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا۔ تو اس کے لیے خالص ہو جائیں، اللہ کے لیے خالص ہو جائیں، اس کے مخلص بندے بن جائیں۔ قصہ مختصر، جب انسان تحقیق، تجربہ، مشاہدوں اور آفاق میں اللہ تعالیٰ کی نشانیوں سے اللہ کی پہچان کر لیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو پہچان لیتا ہے، اللہ کو آئیڈینٹیفائی کر لیتا ہے اپنے نفس کے ذریعے، تو عبادتوں میں لذت نصیب ہوتی ہے۔ گناہ تو کیا، گناہ کا سوچنا بھی چھوڑ دیتا ہے۔ عبادتوں میں لذت اور گناہوں سے نفرت نصیب ہو جاتی ہے۔ سجدوں میں سرور آ جاتا ہے، چہرے پہ عبادت کا نور آ جاتا ہے۔ اٹھتے بیٹھتے، چلتے پھرتے، سوتے جاگتے، کروٹیں بدلتے اللہ سے باتیں ہوتی ہیں، ہر قدم پہ کوہ طور آ جاتا ہے۔ ایک اقوال بہت ہی زیادہ جو آپ نے اسپیچ کے اینڈ میں بولنا ہے، زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی۔ جزاک اللہ۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے، یہ میسج آف دی ڈے اچھا لگا ہے، اور اس سے آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا ہے، کچھ نئے سیکھنے کو ملا ہے، تو آپ میری ویڈیوز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں، اور کمنٹ میں کچھ بھی لکھیں۔ اور اس میسج آف دی ڈے کے لیے بہت محنت کی گئی ہے، اور یہ پورے یوٹیوب پہ آپ کو ایسے میسج آف دی ڈیز کہیں نہیں ملیں گے، تو اسے ایک دفعہ ضرور ٹرائی کریں، اور آپ کو اس کا بہت ہی اچھا رسپانس ملے گا۔ اور کمنٹ میں بتا دیں کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی ہے، کیونکہ ہم نے اس پہ بہت محنت کی ہے، اور ہم آپ کے ریویو سننا چاہتے ہیں کہ آپ ہماری اس ویڈیو کے متعلق کیا سوچتے ہیں۔ ایک دفعہ پھر یہ میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ ایک دفعہ، صرف ایک دفعہ یہ میسج آف دی ڈے ضرور ٹرائی کریں، اور یہ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو اسے لوگوں تک بھی پہنچائیں تاکہ وہ بھی اس سے مفید ہو سکیں۔ اللہ حافظ۔ میری نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔